हेलो दोस्तों, क्रिकेट यारी के एक नए वीडियो के साथ मैं हाजिर हूं, आपका होस्ट अबू बकर, और आप देख रहे हैं क्रिकेट यारी। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जो कि है फिटनेस को लेकर के। अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आप अगर पाकिस्तान से हैं तो आपके सर शर्म से झुक जाएंगे, और अगर आप इंडिया से हैं तो सर फ़ख्र से आपके ऊपर और हो जाएंगे कि आपका फ़िटनेस लेवल क्या है, आपके प्लेयर्स का और पाकिस्तानियों का क्या है। और हम स्टार्ट करते हैं मोहम्मद हफीज़ से, क्योंकि मोहम्मद हफीज़ ने एक जो खुलासा कर दिया, एक उन्होंने बड़ी रिवील कर दी चीज़ मोहम्मद हफीज़ ने, जो फ़िटनेस को लेकर, पाकिस्तानी टीम को फ़िटनेस को लेकर एक बहुत ही बड़ी चीज़ रिवील की है, जो कि हम सब एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि पाकिस्तान की फ़िटनेस का लेवल इतना गिर चुका है। लेकिन हमने देखा कि कितना फ़िटनेस का लेवल पाकिस्तानी को गिर चुका है कि अब हफीज़, जो कि पाकिस्तान के डायरेक्टर रह चुके हैं, टीम के कोच रह चुके हैं, 1 महीना पहले तक वो टीम के डायरेक्टर और कोच थे, उन्होंने ये एलिगेशंस कह लें या जो भी कह लें, उन्होंने ये लगाई हैं पाकिस्तानी टीम के ऊपर, पाकिस्तान के एक्स जो कोच थे उनके ऊपर, पाकिस्तान के जो कैप्टन थे उनके ऊपर, पाकिस्तान के जो डायरेक्टर थे एक्स उनके ऊपर। अब मैं बताता चलूँ, हफीज़ बात कर रहे हैं। हफीज़ ने एक शो अभी रिसेंटली, हफीज़ PSL कवर करने के लिए एक टीवी चैनल, निजी टीवी चैनल पर बैठे हुए हैं, वहाँ पे वो बात करते हैं। अब मुझे ये नहीं पता लग रहा कि ये बातें उनसे उगलवाई जा रही हैं उस टीवी प्रोडक्शन कंपनी की तरफ से वायरल होने के लिए, या क्या वाकई ही ये उनके दिल की बातें हैं, क्यों इस तरह की बातें वो कर रहे हैं। लेकिन फ़िटनेस को लेकर के जो हफीज़ ने बात की वो बिल्कुल ठीक बात की। हफीज़ से हमें 100 इख्तलाफ होंगे, लेकिन जो हफीज़ ने ये बात कर दी हम इसको एग्री करेंगे और इससे हम आंखें बंद नहीं कर सकते। मोहम्मद हफीज़ ने बोला कि 1.5 महीना पहले जब हम ऑस्ट्रेलिया में मौजूद थे तो फ़िटनेस की बात की, मैंने ट्रेनर को बुलाया और उससे मैंने पूछा कि भाई आप मुझे बताएं प्लेयर्स की फ़िटनेस कैसी है। तो ट्रेनर ने एक बड़ी अजीब चीज़ कहता मुझे बताई। ट्रेनर ने कहा कि जनाब यहाँ पे जो पहले कोच थे, जो डायरेक्टर थे, अब मैं बताऊँ कि जो कोच थे पाकिस्तान के वो ब्रैडबर्न थे, जो डायरेक्टर थे उस टाइम पे जिनकी ये बात की जा रही है वो मिकी आर्थर थे, उसके अलावा जो पाकिस्तान के कप्तान थे उस टाइम पे वो बाबर आजम थे। तो उनकी बात हो रही है यहाँ पे, और उनके बारे में ट्रेनर ने बोला कि उन्होंने तो हमें कहा था कि फ़िटनेस जो है वो हमारी प्रायोरिटी नहीं है, फ़िटनेस प्रायोरिटी नहीं होनी चाहिए, हमें फ़िटनेस को नहीं देखना, हम जस्ट एज अ परफॉर्मर खेलेंगे, अगर परफॉर्मेंस ठीक है तो फ़िटनेस पे कंप्रोमाइज़ करेंगे और प्लेयर्स को खिलाएंगे, कोई फ़िटनेस टेस्ट नहीं होगा, कुछ चेक नहीं होगा, कोई फ़िटनेस चेक नहीं की जाएगी। आप इमेजिन करें, ये 30 करोड़ अवाम में से 15 प्लेयर जो हमारे खेलते हैं, अगर उनका फ़िटनेस लेवल ऐसा होगा तो हम क्या ही इनसे एक्सपेक्टेशन लगाएंगे। अब हमें सारी चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान की वर्ल्ड कप में जो इतनी बुरी परफॉर्मेंस रही इंडिया के अंदर, उसके पीछे रीज़न क्या थी, क्यों हमारे प्लेयर्स की फ़िटनेस के इश्यूज़ हैं, क्यों इंजरीज़ इतनी ज़्यादा चल रही हैं प्लेयर्स के साथ। अब देखें, इतनी ज़्यादा बुरी चीज़ें पाकिस्तानी टीम के साथ हुई कि फ़िटनेस पे बिल्कुल भी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, हर तरह का कॉम्प्रोमाइज़ किया गया फ़िटनेस के ऊपर, प्लेयर्स की फ़िटनेस के ऊपर, क्योंकि ये चीज़ खुद जो टीम के ट्रेनर थे उन्होंने मोहम्मद हफीज़ को बोली कि ये जो पुरानी मैनेजमेंट थी उन्होंने खुद कहा था कि फ़िटनेस छोड़ो, हमें फ़िटनेस से कोई लेना देना नहीं। अब ये चीज़ देखें, इस चीज़ को सुनने के बाद मैंने जैसे कि वीडियो में स्टार्ट में बोला कि अगर तो आप पाकिस्तानी हैं तो सर शर्म से झुक जाएंगे कि आपके 30 करोड़ में से जो 15 लोग खेलते हैं वो भी अपने आप को फ़िट नहीं रख पाते। उनका काम है फ़िटनेस अपनी बहाल रखना, इतना उन पर इन्वेस्ट किया जाता है कंट्री की तरफ से, इतनी उम्मीदें हैं। पाकिस्तान एक बहुत बड़ी टीम रहा है, पाकिस्तान ऐसे नहीं है, पाकिस्तान कोई अफ़गानिस्तान या नेपाल नहीं है, पाकिस्तान की लेगेसी है, पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीते हुए हैं और बड़े बड़े अच्छे प्लेयर प्रोड्यूस किए हुए हैं, वर्ल्ड क्लास प्लेयर प्रोड्यूस किए हुए हैं। तो ये सब सुन के सर शर्म से तो झुकने बनते थे पाकिस्तानियों को। और जो मैंने कहा कि जो अगर आप तो इंडियन हैं तो आपके सर फ़ख्र से बुलंद होंगे। फ़ख्र से बुलंद इसलिए नहीं होंगे आपके सर कि पाकिस्तान को नीचा दिखाने का मौका मिला है, बल्कि इसलिए होंगे कि अगर आप कंपेयर करेंगे अपनी टीम की फ़िटनेस, टीम इंडिया की फ़िटनेस, कितना ज़्यादा वहाँ पे फ़िटनेस पे फोकस किया जाता है। अगर आप इस चीज़ को देखेंगे, इवन कि विराट कोहली के एरा में हमने देखा जब वो कप्तान थे तो यो टेस्ट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी, बड़े बड़े प्लेयर्स को हमने बाहर होते देखा टीम में से फ़िटनेस के इश्यूज़ की वजह से। विराट कोहली इवन के खुद कहते थे कि अगर आपकी फ़िटनेस नहीं है तो आप डिज़र्व नहीं करते टीम में रहना, तो सोचिएगा नहीं कि आप टीम में आएंगे अगर फ़िटनेस नहीं है। उनके बाद हमने एक और चीज़ देखी, यो टेस्ट के बाद एक और टेस्ट आया जो हम अभी आपको बताते भी हैं कि वो कौन सा टेस्ट था। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि यो टेस्ट पाकिस्तानी टीम में
میں بھی ہوتا تھا مصباح کے ایرا میں، مصباح اور وقار یونس کے ایرا میں، شاید اسی وجہ سے کافی سارے جو پاکستانی پلیئرز تھے انہوں نے ریوولٹ کیا پاکستانی ان کوچز کے خلاف، وہ اگینسٹ ہو گئے، میڈیا میں ٹرینڈز چلائے گئے ان کوچز کے خلاف، وقار یونس کے اگینسٹ، مصباح کے اگینسٹ۔ ابھی ہمیں دکھنے میں مل رہا ہے کہ حفیظ کے اگینسٹ بھی اسی طرح سے چلائی گئی ہے، ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ایک تنظیم چلائی گئی کہ ان کو کوچنگ سے ہٹایا جائے، کیونکہ پلیئرز نہیں چاہتے کہ وہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آئیں، وہ جو مرضی کھائیں، کچھ فٹنس نہیں چاہیے۔ حفیظ نے یہاں تک ایلیگیشن لگائے ٹیم کے اوپر کہ بہت سارے پلیئرز کا ہم نے جب ٹیمز کا ایون کہ ہم نے فٹنس ٹیسٹ لیا، 2 کلومیٹر کا رن تک وہ پورا نہیں کر پائی ہماری ٹیم کے میجورٹی آف پلیئرز۔ اب اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ فٹنس لیول کیا رہا پاکستانی ٹیم کا، کیوں پاکستان پچھلے 8 میں سے 7 میچز لگاتار ہاری آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے ٹور پہ۔ واپس بات کرتے ہیں انڈیا کے اوپر۔ انڈیا اس لیے خوش ہونا چاہیے، انڈین فینس کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کی فٹنس ان کی ٹیمز کی بہت اعلیٰ ہے، اسی لیے ان کی پرفارمنس سے وہ جھلکتی ہے چیز۔ وہ ہر دوسرے ورلڈ کپ کا فائنل کھیل رہے ہوتے ہیں، سیمی فائنل کھیل رہے ہوتے ہیں، WTC میں فائنل میں ہر دفعہ جا رہے ہیں، 2 میں گئے ہیں۔ اتنی زیادہ ان کی فٹنس اچھی ہے، اتنا کام کیا جاتا ہے انڈیا میں فٹنس کے اوپر۔ یو ٹیسٹ کی بڑی امپورٹنس تھی، جیسے میں نے بتایا وراٹ کوہلی ایرا میں، اور ابھی وہاں پہ ایک اور نیا ٹیسٹ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے BCCI کے دوارا، جو کہ ڈیکزا کے نام سے ہے، ڈیکسا، جس کو آپ ڈیول انرجی ایکس رے بول سکتے ہو۔ یہ ٹیسٹ بیسیکلی آپ کی جو اس کو میں اگر آپ کو آسان الفاظ میں سمجھاؤں، آسان زبان میں سمجھاؤں، کیونکہ نہ تو آپ ڈاکٹر ہیں نہ ہم ڈاکٹر ہیں، اس لیے میں آپ کو آسان الفاظ میں ایکسپلین کروں گا کہ یہ ڈیکزا ٹیسٹ کرتا کیا ہے، کیوں اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے، اتنی امپورٹنس کیوں ہے اس کی ایک ایتھلیٹ کی لائف میں، کیونکہ اس سے پہلے کرکٹ سے پہلے یہ فٹ بال اور باقی جتنے بھی ایتھلیٹس ہیں ان کی لائف میں بھی یہ یوز ہوتا رہے ڈیکزا کی ٹیکنیک، ڈیکزا کا جو ٹیسٹ۔ تو ڈیکزا بیسیکلی جو ڈوئل انرجی ایکس رے ٹیسٹ ہے، اس میں بیسیکلی آپ کی جو بونز ہیں ان کا پراپر ٹیسٹ ہوتا ہے، ایکس ریز ہوتے ہیں، اس سے وہ آئیڈیا لیتے ہیں کہ آپ کی بون کی ڈینسٹی کیا ہے، آپ کی بونز کہیں ویک تو نہیں ہو گئی، آپ کی بونز، اس میں آپ کو اس ٹیکنیک سے آپ کو آسان الفاظ میں بتاؤں تو آپ کو پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی اگر ہڈی کہیں سے فریکچر ہونے والی ہے تو وہ اس ڈیکزا کی جو ایکس رے ہے اس میں آپ کو پہلے سے ہی آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ ویکنس ہے، یہاں پہ ڈینسٹی کم ہو چکی ہے اور یہ ٹوٹنے کا خدشہ ہے، یہاں پہ کریک آ سکتا ہے، یہ فریکچر ہو سکتی ہے ہڈی، تو اس لیے ان پلیئرز پہ زیادہ خاص توجہ دی جاتی ہے۔ اسی لیے ہم نے دیکھا انڈیا کے میجورٹی آف پلیئرز، ہم یہاں بیٹھ کر بہت کرٹیسائز کر دیتے ہیں KL راہل پہ، وراٹ کوہلی پہ، شرییس ایئر پہ، کہ جسپریت بمراہ کے، یار یہ ریسٹ کیوں لیتے ہیں، یہ کیوں نہیں کھیل رہے، یہ کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ IPL کھیلنا چاہتے ہیں، بلا بلا بلا۔ لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے جب وہ ڈیکزا ٹیسٹ پاس کر رہے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ ویکنس ہے اور یہ ان کی فریکچر ہو سکتی ہے، اس لیے وہ اس طریقے سے ریسٹ لینا شروع کرتے ہیں اور اپنے آپ کو فلی ریکور کر کے واپس آتے ہیں ٹیم میں اپنی 100% فٹنس کے ساتھ، اپنا 100% ایفرٹ دینے کے لیے وہ ٹیم انڈیا سے کھیلتے ہیں، کیونکہ جب بھی آپ اپنے ملک کے لیے کھیلو گے تو آپ کو 100% ہی دینا پڑے گا۔ آن دا اپوزٹ ہینڈ جب آپ ملک سے کھیلو گے، جو کہ ہمارے پلیئرز ہم سے کھیل رہے ہیں، اپنے ملک سے غداری کر رہے ہیں، ملک سے کھیل رہے ہیں، فٹنس نہیں ہے، پرفارمنس نہیں ہے، اور آپ بدنامی پہ بدنامی ہمارے لیے اکٹھی کری جا رہے ہیں پاکستانیوں کے لیے، تو انڈین کو خوش ہونا چاہیے، انڈین فینس کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کی فٹنس کے سٹینڈرڈز اتنے ہائی ہیں کہ وہاں پہ ڈیکزا جیسے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، اور جس وجہ سے ان کی ٹیم کی فٹنس بہت اچھی ہے، بہت زیادہ وکٹریز مل رہی ہیں ٹیم انڈیا کو۔ آن دا اپوزٹ ہینڈ پاکستان بہت پیچھے رہتی جا رہی ہے کرکٹ میں۔ ایک ٹائم پہ ہم نے دیکھا 90s میں پاکستان بہت آگے تھی انڈیا سے، وسیم اکرم، عمران خان کا ایرا تھا، لیکن اب انڈیا بہت آگے نکل چکی، پاکستان بہت پیچھے ہے، اور اس کی وجہ ہے ہمارے اپنے پلیئرز، اپنے کوچز، اپنا PCB کا جو مینجمنٹ سٹاف، کیونکہ آپ نے کمپرومائزز کیے بہت ساری چیزوں پہ اور اب آپ چلے ہیں فٹنس کے اوپر بھی کمپرومائز کرنا۔ تو اسی کے ساتھ ایک اچھی امید کے ساتھ کہ پاکستان دیکھے گا، انڈیا کی طرف دیکھ کر ان سے کچھ سیکھ لے گا اور اپنے پلیئرز کی فٹنس پہ کام کرے گا اور بغیر فٹنس والے پلیئرز کو ٹیم کے آس پاس بھی نہیں آنے دے گا۔ تو اسی امید کے ساتھ ہم سائن آف کریں گے، اجازت چاہیں گے اپنے جتنے بھی ویورز دیکھنے والے جو فینس، تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیکھتے رہیں کرکٹ یاری۔ اللہ حافظ۔